मैं उर्दू मंजिल की बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आज उन्होंने मुझे मौका दिया कि मैं अपना एक अफसाना यहाँ पेश कर सकूँ। मेरा ये अफसाना मेरी पहला अफसानी मजमूए से है, जिसका उन्वान गिरदाब और किनारे है। और गिरदाब और किनारे में ये दूसरा अफसाना है जो मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहूँगी। इस अफसाने का उन्वान है वतन। आयशा, होमवर्क कर लो जल्दी से, फिर शाम को हम मिलकर फिल्म देखने जाएंगे। मैंने बावर्ची खाने से आवाज़ लगाकर अपनी बेटी को मुखातिब किया, जो अपने खिलौनों और पजल्स के टुकड़ों में बराबर उलझी हुई थी। ओके मामा, मैं अभी होमवर्क करना शुरू कर दूंगी, मगर प्लीज़ आप पहले मेरी मदद करें। आयशा ने पजल्स के टुकड़ों को फर्श पर फैलाते हुए कहा। नहीं बेटा, अब इनको समेट लो और स्कूल का बैग लेकर आओ। मैं होमवर्क करने में तुम्हारी मदद करवाती हूँ और साथ साथ यहीं मैं सब्जियाँ भी काटती जाऊँगी। मैंने नन्ही आयशा की मासूम से ख्वाहिश घड़ी पर नजर डालते हुए बेख्तियार रख कर दी। आयशा खिलाफ तवक्को बगैर कोई जिद किए और बिना कुछ कहे अपने पजल्स के टुकड़ों को समेट कर डब्बे में रखना शुरू हो गई। सब्जियां धोते हुए मैंने उसके चेहरे पर नागवारी के एहसास को महसूस कर लिया था। मैं हैरान थी कि आयशा एक बार में बात कब मान लेती है। उसके पास तो सवालों का एक पिटारा है और हर सवाल में तजस्सुस इतना है कि उसे मुतमईन करते करते मैं उलझ जाती हूँ। जब दलीलें कम पड़ने लगती हैं तो मुझे ऐसी ऐसी मिसालों का सहारा लेना पड़ता है जो या तो हकीकत से बालातर होती हैं या उन खुशगुमानियों पर मबनी जो मुझे खुशफहमियों के हंडोले में झुलाती रहती हैं। उस वक्त मैं उसकी अचानक खामोशी और फर्माबरदारी और ताबेदारी को किसी आने वाले सवालात के तूफान का पेशखेमा महसूस कर रही थी कि अचानक उसने अपने खिलौने समेटते समेटते पहला सवाल कर डाला। मामा, मुल्क का मतलब क्या होता है? सवाल आसान था। मैंने प्यार से जवाब दिया। मुल्क का मतलब है कंट्री, जैसे हमारा मुल्क जर्मनी है। ओह, मुल्क हाइमार्क को कहते हैं। आयशा ने एक मुख्तसर से जुमले में बात मुकम्मल करने की कोशिश की। हाँ, तुम्हारा हाइमार्क जर्मनी है, लेकिन मेरा वतन कश्मीर है। मैंने बड़े गरूर से कहा। वतन वतन ये वतन क्या होता है मामा? आयशा ने फौरन दूसरा सवाल दाग दिया। मेरी नज़र घड़ी पर पड़ी। अरे 3:30 बज गए, पापा आने वाले होंगे। जल्दी से अपनी चीज़ें समेटो और अपने स्कूल का बैग लाओ। मैंने उसकी सुनी अनसुनी करते हुए कहा। मगर मामा, वो वतन? आयशा ने दोबारा सवालों का सिलसिला शुरू करने की कोशिश करते हुए मेरी तरफ देखा। अरे उसका मतलब ही कंट्री है। चलो अब जल्दी करो, वरना पापा सिनेमा नहीं ले जाएंगे। मैंने जल्दी जल्दी पजल्स के टुकड़ों को समेटकर डब्बे में डालते हुए उसे जवाब दिया। आज होमवर्क बहुत कम मिला है, क्या बात है? क्या मिसेस वागनर नहीं आई थी? होमवर्क खत्म करने के बाद मैंने एक सांस में कहना शुरू कर दिया, लेकिन मेरा ध्यान देगची में डलने वाले मसालों के हिसाब किताब पर था। चंद लम्हों बाद वो खुद ही खामोश हो गई। मैंने सब्जियां काट कर देगची में डाल दी। तेल गर्म था। पानी की बूंदों के साथ कटी तरकारियों ने गरम तेल में एक बेहंगम सा शोर मचा डाला। अब मैं मिर्च मसाले के डब्बे खोले खड़ी थी। आयशा स्कूल का बैग बंद करके अपने कमरे की तरफ जा रही थी कि यकायक दरवाजे की चाबी घूमी। सज्जाद अस्सलाम वालेकुम कहते हुए अंदर दाखिल हुए। आयशा ने वहीं पर अपना बैग छोड़ दिया और पापा आ गए का नारा लगाती हुई सज्जाद से लिपट गई। कुछ देर बाद ही सज्जाद हाथ में धोकर खाने की मेज के सामने बैठे थे। आयशा के खिलौने अभी भी इधर उधर बिखरे पड़े थे। मैं जल्दी जल्दी खाना मेज पर चुनने लगी। मेज के पास से आयशा की गुड़िया को जमीन से उठाते हुए सज्जाद बोले, नजमा, आज फिर मस्जिद में एक दम धमाका हो गया है। खुदकश हमला था। 60-70 से जायद लोग जाँ बहक हो गए। ये खबर सुनकर मेरे हाथ कांप गए। कहाँ हुआ है ये? किस जगह हुआ है? मैंने बेकरार होकर पूछा और बजाय खाना मेज पर रखने के मैंने टीवी का रिमोट कंट्रोल हाथ में लेकर मुख्तलिफ न्यूज़ चैनल तलाश करना शुरू कर दिए। मामा, जल्दी खाना खाएं, फिर द बिग पांडा देखने जाना है। आयशा ने मेरे इरादों को भांप कर आवाज़ लगाई। अरे बंद करो टीवी, आयशा ठीक कह रही है, वरना सिनेमा जाने में देर हो जाएगी। सज्जाद ने मेरे हाथ से टीवी का रिमोट कंट्रोल अपने हाथ में लेकर टीवी बंद करते हुए कहा। मगर कहाँ हुआ है हमला? मैंने बेचैन होकर पूछा।
سجاد ٹھنڈی سانس لیتے ہوئے بولے، کہاں ہو سکتا ہے یہ سب کچھ؟ ہمارے ہی خطے میں ہوا ہے، وادی کی جامع مسجد میں، جمعہ کی نماز کے بعد۔ پتہ نہیں کون ہے یہ کمبخت۔ پاپا، خودکش حملہ کیا ہوتا ہے؟ عائشہ نے معصومیت سے پوچھا۔ کچھ نہیں بیٹا، چلو اب ہم جلدی سے کھانا کھا لیں ورنہ دیر ہو جائے گی اور تمہارا The Big Panda کا شو ختم ہو جائے گا۔ سجاد نے گول مول جواب دے کر عائشہ کی توجہ دوسری طرف گھما دی۔ شام 6 بجے ہم سینما ہال میں بیٹھے تھے۔ فلم شروع ہونے والی تھی۔ بہت سارے والدین اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کر فلم ہال میں موجود تھے۔ اشتیاق بچے ہاتھوں میں پاپ کارن کے لفافے پکڑے فلم کے متعلق گفت و شنید کرنے میں مصروف تھے۔ عائشہ اور سجاد بھی مستقل اس فلم سے متعلق اپنے اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے، مگر میرا دل وادی کی جامع مسجد میں اٹکا ہوا تھا۔ بابا جان اور میرا بھائی سیفی کبھی کبھار اس مسجد میں جمعہ اور عیدین کی نمازیں پڑھنے جاتے تھے۔ وہ ہماری وادی کی سب سے خوبصورت مسجد تھی۔ دور دور سے لوگ اس مسجد میں آتے تھے۔ کل اماں کو فون کروں گی، حالات معلوم کروں گی، میں نے دل ہی دل میں سوچ کر منصوبے بناتی رہی۔ اس 90 منٹ کی فلم میں کیا تھا مجھے کچھ نہیں معلوم۔ میرے ذہن میں تو وادی کا پورا علاقہ، سڑکیں، مسجدیں، اسکول، کچے پکے مکانات اور گلیاں ایک فلم کی طرح ایک کے بعد ایک منظر پیش کر رہی تھیں۔ فلم دیکھنے کے بعد آئس کریم کیفے میں بھی سارا وقت میں یہی سوچتی رہی۔ سجاد اور عائشہ کی ہنسی اور فلم سے متعلق باتیں مجھے ذہنی طور پر ان کی قربت کا احساس نہیں دلا پا رہی تھیں۔ رات بستر پر لیٹتے ہی عائشہ نے سوالوں کا سلسلہ پھر شروع کیا۔ ماما، آپ کو پتا ہے پانڈا کا ہائی مارٹ کون سا ہے؟ میں نے اس کے بارے میں انگلیاں پھیرتے ہوئے کہا، جی ہاں میری جان، چین ہے پانڈا کا ہائی مارٹ۔ اب عائشہ نے دوسرا سوال کیا، ماما ہائی مارٹ وطن ہوتا ہے یا ملک؟ آپ نے اس وقت نہیں بتایا تھا، بتائیں نا ماما، وطن کیا ہوتا ہے؟ میرا ذہن ایک بار پھر وادی کی گلیوں کا طواف کرنے لگا۔ سو جاؤ میری جان، جلدی سے سو جاؤ، ماما تھک گئی ہیں بہت۔ میں نے لاچاری سے اس کے سوالوں سے بچنے کے لیے بہانہ بنایا۔ ماما بتائیں نا پلیز۔ اب کے بعد اس کی اس طرح پوچھنے سے میرا دل مٹھی میں آنے لگا۔ میں نے پھر خوشگوانیوں کا سہارا لیا۔ وطن اس زمین کا وہ حصہ ہوتا ہے جہاں آپ پیدا ہوتے ہیں، جہاں کی آزاد فضا میں آپ پلے بڑے ہوں، جہاں کی مٹی کی خوشبو دنیا کی ساری خوشبوؤں سے زیادہ سوندھی اور میٹھی ہو، جہاں دریا گیت گاتے ہوں اور جہاں کی ہوائیں امن و سکون کی لوریاں سناتی ہوں، جہاں کے لوگ ایک دوسرے سے اتنا پیار کرتے ہوں، اتنی عزت کرتے ہوں، ایک دوسرے کا اتنا خیال رکھتے ہوں کہ کچھ نہ پوچھو۔ میری آنکھوں میں آنسو آنے لگے، گلا رونے لگا۔ عائشہ دھیرے دھیرے نیند کی وادی میں جا رہی تھی۔ اسے کیا معلوم تھا کہ اب میرے وطن کا مطلب ہی دوسرا ہے، یا اس کے پاس انہوں نے اس کا مطلب ہی بدل کر رکھ دیا ہے۔ اب میرا وطن وہ جگہ بن گئی ہے جہاں کسی بھی بے گناہ کو جس وقت چاہے گرفتار کر لو، قید میں ڈال دو، اسے مارو پیٹو، سڑکوں پر اور لوگوں کے ساتھ لوٹ کھسوٹ کرو اور پھر بلا وجہ ان کو جان سے مار ڈالو۔ بعد میں یہ کہو کہ یہ تو قضائے الہی تھا، اس کی قسمت میں تو یہی ہونا لکھا تھا۔ بم دھماکے اور گولیوں کی آوازوں کی گونج، ہوا میں کسی بے گناہ کی گھٹی ہوئی سسکیاں اور چیخیں، اف! اور جب اس بے گناہ کو مار کر کسی وطن فروش کا نام دے دیا جاتا ہے، زمینی طاقتور انسان نما جانوروں کے سامنے ڈال دیا جاتا ہے، تو یہ سارا غم و غصہ کہیں نہ کہیں تو نکلے گا۔ خودکش بم دھماکوں کی صورت میں، نجات کے کسی جاہلانہ قاعدے کے طالب بن کر، یا حالات کے پھندے میں پھنس کر، یا خودکشی کر کے۔ اب تو اس وادی کے دریاؤں نے ان پڑھ ماؤں کو لاشیں اٹھاتے اٹھاتے گنتیاں سکھا دی ہیں، جہاں کھانے کے لیے روٹی، رہنے کے لیے مکان اور پہننے کے لیے کپڑے مانگنے والا انسان شہری نہیں دہشت گرد کہلاتا ہے، اور اپنا حق مانگنے والے کو ہمیشہ کے لیے آزادی دے دی جاتی ہے۔ اس کے وطن سے آزادی یا دنیا سے آزادی۔ عائشہ سو گئی تھی، نیند میں مسکرا رہی تھی۔ شاید خواب میں وہ میرے خوشگمان تخیلاتی وطن کی گلیوں میں بلا خوف و خطر کھیل رہی تھی۔ بہت شکریہ۔